मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जब भी इमाम अहमद रज़ा ख़ान के मुखालिफिन इमाम साहब पर अंग्रेज़ों का एजेंट होने का झूठा इल्ज़ाम लगाते हैं तो वो 3 तहरीकों का जिक्र करते हैं, जिनमें इमाम अहमद रज़ा ख़ान का और उलमाए देवबंद का मौक़िफ़ यकसर मुख्तलिफ था। अहले देवबंद का मौक़िफ़ कुछ ये है: हिंदुस्तान दारुल हर्ब है, यानी जिहाद फ़र्ज़ हो गया है। इस सिलसिले में आला हज़रत फरमाते हैं, हिंदुस्तान दारुल इस्लाम है। दूसरी तहरीक है तहरीक हिजरत। अहले देवबंद का हिंदुस्तान के मुसलमानों को हिंद से हिजरत कर जाना ये ज़रूरी हो गया है। आला हज़रत फरमाते थे, मुसलमानों को हिंद में रहकर जिद्दोजहद करनी चाहिए। और एक थी तहरीक तर्के मवालात। अहले देवबंद का मौक़िफ़ कुछ यूँ था, मुसलमानों को अंग्रेज़ों के साथ तर्के मवालात करनी ज़रूरी है। आला हज़रत कहते थे, अगर तर्के मवालात करनी है तो हिंदुओं और अंग्रेज़ों दोनों के ख़िलाफ़ करनी चाहिए। मैं बात को मुख्तसर रखते हुए इमाम साहब का वो रिसाला जो उन्होंने 1920 में तहरीर फरमाया था, उसका एक हवाला पेश करता हूँ। दुश्मन अपने दुश्मन के लिए 3 बातें चाहता है। 1, उसकी मौत के झगड़ा ही ख़त्म हो। 2, ये ना हो तो उसकी जला वतनी के मेरे पास ना रहे। 3, ये भी ना हो तो आखिर दर्जा उसकी बेपरी के आजिज़ बन कर रहे। मुखालिफ ने ये तीनों दर्जे इन पर तय कर दिए और इनकी आंखें नहीं खुलती, ये इनको खैरख्वाह समझते हैं। मुहिब्बीन आला हज़रत के अलावा जो हज़रात भी मेरे अगले जुमले को सुनेंगे वो यकीनन उसको एग्ज़ैजरेशन ही कहेंगे। इमाम अहमद रज़ा ख़ान एक फ़क़ीह, एक आलिम, एक साइंसदान, एक मुफ़क्किर होने के साथ साथ एक स्टेट्समैन भी थे। आप कहेंगे कि आला हज़रत और स्टेट्समैन, ये क्या बात हुई? अब मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनिएगा। एक स्टेट्समैन क्या होता है? ये वो कौम का लीडर होता है जो न सिर्फ उसको ख़तरों से आगाह करता है बल्कि इन ख़तरात से निकाल कर तरक्की की मनाजिल तय करने की राह पर भी लगा देता है। अब ज़रा बर्रे सग़ीर के उस वक्त के हालात पर भी नज़र डालते हैं। हिंदू और अंग्रेज़ों की शातराना चालों को समझने की कोशिश भी करते हैं। मुसलमानों ने हिंदुओं पर तकरीबन 1000 साल हुकूमत की, ये बात तो फैक्ट है। और अंग्रेज़ों के बर्रे सग़ीर में आने के बाद ये वो वाहिद मौका था जो उनको 1000 साल बाद मिला कि जब वो अपनी सियासी हैसियत को अंग्रेज़ के सामने मनवा चुके और अब अंग्रेज़ों के हिंदुस्तान से निकलने की सूरत में हिंदुओं का पूरे हिंदुस्तान पे कब्ज़े की राह में हायल सिर्फ़ एक ही रुकावट थी और वो थे बर्रे सग़ीर के मुसलमान। मुसलमानों ने अपने तशख़्ख़ुस का, अपने इस्लामी शार का दिफ़ा करते हुए अपनी जान, माल और इज़्ज़त की हिफाजत भी करनी थी और दूसरी तरफ मुसलमानों के मुखालिफिन की चालें इस अमल के ख़िलाफ़ थी। तहरीक खिलाफत की नाकामी के बाद मुसलमानान बर्रे सग़ीर के ऊपर अवामी तहरीक के लिबादे में 3 हमले किए गए। अफसोस की बात यह रही कि अंग्रेज़ों और हिंदुओं के इन मुरतब करदा हमलों में अकाबरीन अहले देवबंद उनके शाना बशाना खड़े नज़र आते हैं। इस व्लॉग के शुरू में मैंने इमाम साहब के 3 जुमलों से बात शुरू की, जिनमें इमाम साहब मुसलमानों के दुश्मनों की चालों से मुसलमानों को आगाह करते हैं। मैं बात का तसलसल बने रहने के लिए आइए इन 3 जुमलों को दोहराए देता हूँ। दुश्मन अपने दुश्मन के लिए 3 बातें चाहता है। आला हज़रत फरमाते हैं, 1, उसकी मौत कि झगड़ा ही ख़त्म हो। 2, ये ना हो तो उसकी जला वतनी कि मेरे पास ना रहे। और 3, ये भी ना हो तो आखिर दर्जा उसकी बेपरी के आजिज़ बन कर रहे। आगे इमाम साहब ये भी फरमाते हैं, अव्वलन जिहाद के इशारे हुए, उसका नतीजा मुसलमानों का फना हो जाना था उस वक्त के हालात के हिसाब से। सानिया, जब ये ना बनी तो हिजरत का भुर्रा दिया। भुर्रा
سے یہاں اعلیٰ حضرت کا مطلب جھانسا، دھوکہ دیا کہ کسی طرح یہاں سے دفع ہو جائیں۔ پوائنٹ نمبر 2، یا اپنی جائیداد کو کوڑیوں کے مول بیچیں یا یوں ہی چھوڑ جائیں، بہرحال ہمارے ہاتھ آ جائیں ان کی تمام چیزیں، ان کی مساجد، مزارات، اولیاء ہماری پامالی کے لیے رہ جائیں۔ اور تیسری بات، جب یہ بھی نہ نبھی تو ترک موالات کا جھوٹا ہیلا کر کے ترک معاملت پر ابھارا کہ نوکریاں چھوڑ دو، کسی کونسل کمیٹی میں داخل نہ ہو، ٹیکس ادا نہ کرو۔ امر آخر تو صرف اس لیے ہے کہ ظاہری نام کا دنیاوی اعزاز بھی کسی مسلمان کے پاس نہ رہے، اور پہلے 3 اس لیے کہ ہر صیغے، ہر محکمے میں صرف ہنود رہ جائیں، جہاں ہنود کا قبضہ ہوتا ہے، حقوق اسلام پہ جو گزرتی ہے وہ ظاہر ہے۔ فتوی رضویہ کے اس فتوے کے ذریعے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے دشمنوں کی سازش کو خوب بے نقاب کیا، جو کہ ہندوستان کے مسلمانوں کے قتل عام سے لے کر ان کے معاشی اور معاشرتی بائیکاٹ تک کے مراحل کو حاصل کرنے کے لیے پلاننگ کر رہے تھے۔ اعلیٰ حضرت کی میری اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کچھ لوگ یہ بھی کہیں گے کہ یہ تو محب امام احمد رضا خان ہیں، ان کی بات کو کیا سننا۔ تو حضرت پھر ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں مولانا کوثر نیازی کے لکھے مقالے کا ایک مختصر سا حصہ۔ حفظ روزہ شباب لاہور کے چیف ایڈیٹر مولانا مودودی کے معتمد مولانا امین احسن اصلاحی مولانا ادریس کاندھلوی کے شاگرد مولانا کوثر نیازی، سابق مرکزی وزیر امور مذہبی حکومت پاکستان نے 14 ستمبر 1990 تاج محل ہوٹل کراچی میں بسلسلہ امام احمد رضا خان کانفرنس امام احمد رضا خان پر ایک مقالہ پیش کیا، جو روزنامہ جنگ میں 13 اکتوبر 1990 کو شائع بھی ہوا اور پھر اسے کتابی شکل میں بھی شائع کیا گیا۔ مولانا کوثر نیازی کچھ یوں رقم تراز ہوئے۔ یہ کہنا کہ امام احمد رضا خان کے اقدامات انگریز نوازی پر مبنی تھے، یہ وہی شخص کہہ سکتا ہے جو امام احمد رضا خان کے مسلک کو سرے سے جانتا ہی نہ ہو یا جان کر ماننا نہ چاہتا ہو۔ ایک ایسا مرد مومن کہ جسے انگریزی سامراج سے اتنی نفرت ہو کہ وہ اس کی کچہری میں جانا روا نہ سمجھتا ہو، جو مقدمہ قائم ہونے کے باوجود انگریز کی عدالت میں یہ کہہ کر نہ جائے کہ جب میں انگریز کی حکومت ہی نہیں مانتا تو میں ان کی عدالت کو کیسے مان لوں۔ جو خط لکھتا ہے تو کارڈ اور لفافے پر الٹی طرف پتہ لکھتا ہے کہ انگریز بادشاہ اور ملکہ کا سر نیچے نظر آئے، جس نے اپنی وفات سے 2 گھنٹے پہلے یہ وصیت کی کہ وہ تمام خطوط جن پر ملکہ اور بادشاہ کی تصویریں ہیں ان کو باہر پھینک دیا جائے تاکہ فرشتے ہائے رحمت کو آنے میں دشواری نہ ہو۔ جس نے نعت گوئی میں کسی کو اپنا نمونہ نہ مانا اور اسے سلطان گویاں قرار دیا تو وہ حضرت مولانا کفایت کافی علی مراد آبادی تھے، جنہوں نے 1857 کی جنگ آزادی میں انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ بھی دیا، جنگ آزادی کے سلسلے میں باقاعدہ جدوجہد کی، اور پھر 1858 میں انہیں مراد آباد کے چوک میں سر عام پھانسی لگا دی گئی۔ یہ اشعار ہیں امام احمد رضا خان کے۔ اس کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ انگریز کا حامی تھا ایسا ہی ہے کہ جیسے کوئی سورج ظلمت، پھول بدبو، چاند گرمی، بہار پتجھڑ، سمندر خشکی، پانی حدت، صبا سرسر، ہوا حبس اور حکمت جہالت کا دوسرا نام ہو۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام،